बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मीडिया के दोस्तों का शुक्रगुज़ार हूँ कि इस वक्त रात को हमने उनको ज़हमत दी, वो तशरीफ़ लाए। बाकी साथी भी तशरीफ़ फरमा हैं, उनके भी बहुत मैं मशकूर हूँ। बलूचिस्तान में पिछले एक महीने से एक पॉलिटिकल क्राइसिस था, जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आज ये मसला हल हो गया है। हल इस तरह हुआ है कि जो हमारे साथी बलूचिस्तान अवामी पार्टी के कुछ दूसरे तरफ थे और कुछ एक अलग साइड पे थे, वो सब आज इकट्ठे बैठे। उन्होंने अपने तमाम जो रंजिशें कहें, नाराज़गी थी, उन सब को दूर किया, जिसमें परवेज़ खटक साहब ने पीटीआई की तरफ से इमरान खान साहब की हिदायत पे हम सब आए थे यहाँ पे, उन्होंने भी बड़ा किरदार अदा किया। इस पे मैं आप लोगों को एक और बात बताऊं, जाम कमाल ख़ान साहब ने भी बड़ा किरदार अदा किया। उन्होंने भी अपने साथियों को कहा आप इकट्ठे हो जाएं और पार्टी को बचाएं। तो मैं उनका भी, तमाम साथियों की तरफ से उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। वो हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, थे और रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान साहब की एक ही ख्वाहिश थी कि बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की में हुकूमत अपना किरदार अदा करे और स्टेबिलिटी के साथ काम करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरी पार्टी इकट्ठे बैठी है और पार्टी ने अब कुछ फ़ैसले किए हैं जो ज़हूर साहब अभी आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक साहब, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब और बाकी हमारे दोस्त अहबाब जो इस्लामाबाद से आए हैं, उनका मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बलूचिस्तान की जो ये सियासी बहरान था उसकी संगीनी को जो है समझा और यहाँ पे आके अपना एक मुस्बत किरदार अदा किया। आपको पता है कि मैं जाम कमाल ख़ान साहब का भी जो है शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने जो है एक बेहतरीन किरदार अदा किया और वो ख़ुद ही जो है मुस्ताफ़ी हो गए ताकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी को जो है इस बहरान से बचाएं। आज हमारी पार्टी की मीटिंग हुई है और जितने भी हमारे कोalition पार्टनर्स हैं उनके साथ भी कंसल्टेशन हुई है। तो हम कायद ऐवान के लिए अब्दुल कुद्दूस बिजंजो का नाम हमने फ़ाइनल कर दिया है और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द असम्बली का इजलास बुलाकर हम जो हैं इसको मज़ीद जो है पाए तकमील तक पहुँचाएँगे और कुद्दूस और स्पीकर का भी इंतखाब करेंगे। कुद्दूस साहब भी जो हैं जल्द अपना काबीना तश्कील देंगे और इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान में जो ये बहरान है उसका मुकम्मल तौर पर जो है ख़ात्मा हो जाएगा। और स्पीकर के लिए जो है हमने जान जमाली साहब का जो है नाम का इंतखाब किया है। परवेज़ जी, ज़िया लांगो साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपको पता है कि पिछले 1.5 महीने से पार्टी के अंदर और एक क्राइसिस चल रहा था और पार्टी 2 ग्रुपों में बटी हुई थी। तो गुज़िश्ता एक हफ़्ते से चेयरमैन सेनेट साहब और परवेज़ खटक साहब मुसलसल राब्ते में थे कि किसी न किसी तरीके से पार्टी में जो इख्तिलाफ़ात हो गए वो इख्तिलाफ़ात किसी न किसी तरीके से ख़त्म हों। तो हम मुसलसल राब्ते में भी थे। कल रात को चेयरमैन साहब और मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब का पैगाम में रात को पहुंचा कि आप लोग मेहरबानी करें एक साथ बैठकर पार्टी को इस क्राइसिस से निकालने के लिए हम इकट्ठे बैठ जाएं। तो मेरी सुबह मुलाकात भी हो गई मीर साहब से, तो उधर हमने कंसेंसस ये किया कि हम बैठ के पार्टी को हर हालत में बचाने की कोशिश करेंगे। तो जो हमारे दोस्त थे उन सब से मिल बैठे, हम सब ने मशवरा किया। उसके बाद हम सब इकट्ठे बैठ गए, जितने भी हमारे दोस्त हैं पार्टी के 23 अरकान और जाम साहब का भी मशवरा उसमें शामिल था। हम इकट्ठे बैठकर हमने फ़ैसला किया कि पार्टी की वसी तर मुफाद की खातिर हम अपने छोटे छोटे इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करके जितने भी हमारे MPs हैं 24 के 24 बाप पार्टी के उन सब ने मुत्तफ़िका तौर पर मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब को कायद ऐवान के लिए मुंतखब किया है और जान जमाली साहब को स्पीकर के लिए। मैं एक मरतबा फिर पार्टी की सीनियर क़यादत ख़ासकर चेयरमैन सेनेट वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक साहब का बहुत मशकूर हूँ
کہ بلوچستان کو ڈپٹی اسپیکر صاحب قاسم سوری صاحب کے اس نازک مرحلے میں جب بلوچستان میں ایک کرائسس آ گیا تھا، انہوں نے اس کو سنجیدگی سے لیا اور آج باہمی سب کی خوشی سے ایک فیصلے تک اس کو پہنچایا. بہت شکریہ آپ سب کا. پی ٹی آئی کہاں سے کرے گی اس حوالے سے بتائیے گا، اور سیکنڈ یہ کہ کون سی جادو کی چھڑی تھی کہ 1.5 دن میں سارے معاملات آپ نے طے کر دیے؟ دیکھیں، جب نیت صاف ہو، ارادہ صحیح ہو تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اگر بدنیتی ہو تو پھر کام نہیں الجھ جاتا ہے. پی ٹی آئی اسی اتحاد کے ساتھ کھڑی تھی اور کھڑی رہے گی کہ جب فیصلہ پرائم منسٹر کا ہے اور ہم سب کا متفقہ فیصلہ ہے تو پی ٹی آئی بھی انشاءاللہ اسی اتحاد میں جیسے پہلے تھی ویسے کھڑی رہی گی. بہت شکریہ جی آپ سب کا. جی صاحب یہ بتائیں کہ یہ میٹنگ ہوئی کہاں پر ہے اور باقی کے ممبرز کیوں نہیں ہیں اس پہ؟ باقی ممبران میٹنگ سے چلے گئے تو ہم صبح دراصل واپس شاید چلے جائیں، اس لیے ہم نے کہا اس وقت یہ میڈیا ٹاکس ضروری ہیں تاکہ جو عوام ہے وہ دور ہو جائیں، اور صبح سے انشاءاللہ ہم اپنے جو الائز ہیں ان کے ساتھ بھی میٹنگ کر کے انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی ایک پریس کانفرنس کریں گے. بہت شکریہ جی. جناب دلہے کو بھی بات کرا آ جائیں. دلہے کو گھر تک پہنچانا بھول جاتا ابھی اس طرح پتہ نہیں کیسے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد. تمام میڈیا کے دوستوں کا شکریہ کہ وہ لیٹ ہم نے آپ لوگوں کو انفارم کیا. ہمارا پارٹی میٹنگ ختم ہوا، تمام دوست جتنے پارٹی کے ممبران تھے وہ اکٹھے ہوئے، ایک متفقہ طور پر انہوں نے سب اکٹھے ہوئے. مجھے خوشی اس بات کی ہے، میں تمام دوستوں سے بھی ہم نے کہا، ہم جب نکلے تھے ہمیں افسوس تھا کہ پارٹی کہیں پہ خراب نہیں ہو جائے. الحمدللہ چیئرمین سینٹ صاحب نے، خٹک صاحب نے بہت، وزیر اعظم صاحب نے جو رول پلے کیا، سوری صاحب نے ہمارے شروع سے ہم اس چیزوں میں ٹچ تھے کہ آپ ان چیزوں میں رول پلے کریں. خٹک صاحب مجبوریاں ان کی اپنی تھے، ہم سمجھتے تھے کہ چیزوں کو خوش اسلوبی سے حل کریں. میں جام صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ اس نے درمیان میں رول پلے کرتے ہوئے استعفیٰ دیا، جس سے بہت سارے ہمارے مسائل حل ہو گئے کہ ہم کلیش میں نہیں گئے اور تمام پارٹی کو ایک پیج پہ لایا. میں اس کا بہت مشکور ہوں، اور تمام بی اے پی کی دوستوں کا میں مشکور ہوں کہ انہوں نے مشترکہ سب نے مشورے سے اور متفقہ فیصلہ دیا میرے حق میں. انشاءاللہ باقی تمام جو اتحادی ہیں ان سے اس چیز کو فائنل کر کے انشاءاللہ 1-2 دن میں اس پروسیس کو آگے بڑھائیں گے، اور اسمبلی سے اور گورنر صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ باقی جو پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کریں. اتحادی سر تمام شامل ہوں گے، عوامی نیشنل پارٹی تمام شامل ہوں گے؟ میرا تو خواہش ہے کہ بلوچستان آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑا صوبہ ہے اور مسائل بہت زیادہ ہیں. ہم سب مل کے تمام اتحاد، میرے خیال پہلی دفعہ ہوگا کہ آپ کو پورا ہاؤس کا متفقہ کینڈیڈیٹ ملے گا انشاءاللہ. اور دوسرے ہم اپنے جو لیڈیز خواتین ہماری بہنیں ہیں ان کے بھی شکر گزار ہیں، وہ اس وقت آ نہیں سکی ہیں تو وہ بھی ہمارے ساتھ تھے وہاں پہ، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت مہربانی آپ سارے دوستوں کا جی. تھینک یو. میٹھا خان، محمد خان، تم